अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश लर्निंग प्लस लिटरेचर। आज की वीडियो के अंदर हम एडवर्ड सेड के पॉइंट ऑफ व्यू से रीसेंट इम्पेरियलिज्म यानी मॉडर्न इम्पेरियलिज्म को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हमें ओल्ड इम्पेरियलिज्म और मॉडर्न इम्पेरियलिज्म के दरमियान फ़र्क पता होना चाहिए। अगर हम ओल्ड इम्पेरियलिज्म की बात करें तो इसका इरा 15th सेंचुरी से 19th सेंचुरी के दरमियान में था, जिसमें जितने भी पावरफुल कंट्रीज़ थे यानी यूरोपियन कंट्रीज़ हो गए, वो अपनी पावर को यूज़ करते हुए बैकवर्ड कंट्रीज़ पे हमला किया करते थे, वहाँ के इलाकों को डिस्ट्रॉय किया करते थे और वहाँ पे अपनी कॉलोनीज़ बना के डायरेक्ट तरीके से कंट्रोल हासिल किया करते थे। आज के दौर के अंदर इम्पेरियलिज्म का ये तरीका टोटली चेंज हो चुका है, जिसे हम मॉडर्न इम्पेरियलिज्म कहते हैं। और मॉडर्न इम्पेरियलिज्म का इरा 19 से 20 सेंचुरी के दरमियान में है, जिसमें जितने भी पावरफुल कंट्रीज़ हो गए यानी यूरोपियन कंट्रीज़ हो गया, अमेरिका हो गया, फ्रांस हो गया, ये डायरेक्ट तरीके से बैकवर्ड कंट्रीज़ पे अपना इन्फ्लुएंस कायम नहीं करते, वहाँ पे अपनी कॉलोनीज़ कायम नहीं करते, बल्कि इनडायरेक्ट तरीके से वो अपनी इकोनॉमिक पावर को स्ट्रॉन्ग करते हैं, अपनी मिलिट्री पावर को यूज़ करते हुए दूसरे ममालिक में इनडायरेक्ट तरीके से अपना इन्फ्लुएंस कायम करते हैं और इनडायरेक्ट तरीके से अपना कंट्रोल हासिल करने की कोशिश करते हैं। और आज की वीडियो के अंदर हम इसी रिसेंट इम्पेरियलिज्म को यानी मॉडर्न इम्पेरियलिज्म को एडवर्ड सेड के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। American imperialism in recent time with reference to Edward Said. American imperialism has continued to shape global politics in recent time and the Edward Said work remains relevant in understanding its impact. American imperialism दुनिया के तमाम ममालिक की सियासी हालत को तब्दील करने में, उन्हें शेप करने में American imperialism ने बहुत अहम किरदार अदा किया है। और जो एडवर्ड सेड का वर्क कल्चर एंड इम्पेरियलिज्म है, वो हमें अमेरिकन इम्पेरियलिज्म को अंडरस्टैंड करने में और अमेरिकन इम्पेरियलिज्म का दुनिया के दूसरी ममालिक में क्या असर हुआ है उसे समझने में बहुत अहम है। इन द पोस्ट वर्ल्ड वॉर इरा द यूनाइटेड स्टेट emerged as a world sole superpower with unmatched military and economic power. पोस्ट वर्ल्ड वॉर के बाद यूनाइटेड स्टेट दुनिया में एक बहुत बड़ी सुपर पावर के तौर पे नमूदार हुआ है, जिसकी फौजी ताकत का, इक्तिसादी ताकत का कोई भी सानी नहीं है। This power has allowed the United States to project its influence around the world, often at the expense of other nations. और अमेरिका की इसी फौजी और इक्तिसादी ताकत की वजह से अमेरिका इस काबिल हुआ है कि वो दुनिया के तमाम ममालिक के अंदर अपना असर और रसूख कायम कर सके। Said's idea about cultural imperialism are particularly relevant in understanding American power in recent time. एडवर्ड सेड का कल्चर इम्पेरियलिज्म का नज़रिया खास तौर पे हमें अमेरिका के कल्चर इम्पेरियलिज्म को अंडरस्टैंड करने में हेल्प करता है, जो कि अभी भी हम रिसेंट टाइम में देखते हैं। The United States has continued to export its cultural products and values around the world through Hollywood movies, popular music and social media platform. United States जो है अभी भी अपने कल्चर को, अपनी वैल्यूज़ को, अपनी सकाफती वैल्यूज़ को दुनिया के सामने फैला रहा है। और वो किस तरह से दुनिया के सामने अपने कल्चर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और या तो हॉलीवुड मूवीज़ के ज़रिए से, म्यूज़िक के ज़रिए से और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का सहारा लेके वो अपने कल्चर को, अपनी सकाफती वैल्यूज़ को दुनिया के दूसरे ममालिक तक पहुँचा रहा है। दिस कल्चरल हेजेमनी हैज़ अलाउड द यूनाइटेड स्टेट टू शेप द वे पीपल थिंक एंड एक्ट अराउंड द वर्ल्ड, ऑफन एट द एक्सपेंस ऑफ अदर कल्चरल ट्रेडिशंस। और यही वजह है कि जब अमेरिका का कल्चर दूसरी दुनिया के नेशंस पे इन्फ्लुएंस करता है, वहाँ की सोसाइटी का खुद का कल्चर डिस्ट्रॉय हो जाता है, खुद का कल्चर उनका तबाह बर्बाद हो जाता है। तो अमेरिका का कल्चर इम्पेरियलिज्म दूसरे ममालिक के लोगों की सोच को, उनके किरदार को शेप देने में मदद करता है। और इस तरह से क्या होता है कि दुनिया के दूसरे ममालिक अमेरिका के कल्चर को अडॉप्ट करने लगते हैं, जिसके नतीजे में उनका खुद का कल्चर डिस्ट्रॉय होने लगता है। तो इस तरह से अमेरिका अपना कल्चर को डोमिनेट करने में कामयाब हो जाता है। Said also highlighted the negative consequences of American economic domination and these remain relevant today. एडवर्ड सेड का ये काम कल्चर इम्पेरियलिज्म, ये खास तौर पे अमेरिका के इक्तिसादी लिहाज से मजबूत होने और उसी के अमेरिका के इक्तिसादी गलबे की वजह से दुनिया के दूसरे ममालिक पे जो नेगेटिव असरात मुरतब हो रहे हैं, उसके बारे में बात करता है, उसके बारे में आगाही फराहम करता है। और इन नेगेटिव असरात को हम आज की दुनिया में ऑब्जर्व भी कर सकते हैं।
The United States continue to control the global economy through the International Monetary Fund and the World Bank and other international institute. اور امریکہ نے اپنی اقتصادی حالت کو گلوبلی اسٹرانگ کرنے کے لیے یعنی پوری دنیا میں اپنی اقتصادی حالت کا غلبہ مضبوط کرنے کے لیے اس نے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ، ورلڈ بینک، دوسرے بہت سے انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ کو اس نے متعارف کروایا، جس کے تھرو وہ دنیا کے بہت سے جو ترقی پذیر ممالک ہیں، جو پسماندہ ممالک ہیں، ان کو وہ فنڈ مہیا کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں وہ امریکہ کے انفلوئنس میں آ جاتے ہیں، وہ امریکہ کے کنٹرول میں آ جاتے ہیں۔ This control has allowed the United States to impose its economic policies on other countries, often with devastating consequences. For example, structural adjustment program imposed by United States and other Western countries on developing nations have often resulted in widespread poverty and inequality. اور اس طرح سے امریکہ اقتصادی لحاظ سے بہت زیادہ مضبوط ہو چکا ہے اور اس نے اقتصادی لحاظ سے دنیا کے دوسرے ممالک میں اپنا غلبہ بھی پا لیا ہے، جس کے نتیجے میں دوسرے ممالک پہ نیگیٹو اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ فار ایگزامپل، امریکہ کا جو دیکھا جائے اسٹرکچرل ایڈجسٹمنٹ پروگرام، جسے امریکہ نے اور دوسرے ویسٹرن کنٹریز نے متعارف کروایا ہے، اس کے نتیجے میں وہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، جو کہ غریب ممالک ہیں، ان کو آسان اقساط پہ قرض تو مہیا کرتے ہیں، لیکن اس کے نتیجے میں جو غریب ممالک ہیں وہ غریب سے غریب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ یعنی دیکھا جائے تو امریکہ ایک لحاظ سے تو انہیں پیسے دیتا ہے، آسان اقساط پہ انہیں رقم پرووائڈ کرتا ہے، اور جس کے نتیجے میں وہ غریب ممالک اس بات پہ بونڈ ہو جاتے ہیں کہ امریکہ جو اپنا کلچر وہاں کے نیشن کے اوپر مسلط کر دیتا ہے، اقتصادی اکنامک لحاظ سے وہاں پہ وہ مضبوط ہوتا جاتا ہے۔ تو ہوتا کیا ہے کہ پیسے کے لحاظ سے تو وہ غریب ممالک کو قرض مہیا کرتا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں ان کی جو ثقافتی ویلیو ہے ان کو ڈسٹروائے کر رہا ہے۔ Said's idea about negative consequences of American imperialism are evident in ongoing refugee crisis in the Middle East. اگر ہم ایڈورڈ سید کے امریکن امپیریلزم کے نظریے کو اور اس کے نیگیٹو اثرات کو دیکھیں تو آج کی دنیا میں ہم اسے واضح طور پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے اس نے مڈل ایسٹ کے اندر اپنے امریکن امپیریلزم کے نیگیٹو اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ The United States military intervention in the Iraq and Syria combined with its support from repressive regime in the region has created a humanitarian crisis that has resulted in millions of people being displaced from their homes. امریکن ریاست نے اپنی طاقت اور ملٹری کی بنیاد پہ عراق اور سیریا میں اپنے قدم جمائے ہیں اور اس کے لیے وہاں کے بہت زیادہ جو نقصان دہ عناصر نے ان کی مدد کی ہے، جس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ وہاں کی انسانیت کی اقدار کو پامال کر دیا گیا اور بہت سے لوگوں کو اپنے گھر چھوڑنے پہ مجبور کر دیا گیا۔ This crisis is the direct result of American imperialism and its direct control to مڈل ایسٹ، اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ امریکن امپیریلزم کا کس طرح سے وہاں مڈل ایسٹ پہ کنٹرول ہو رہا ہے اور کس طرح سے وہ اپنی اقتصادی اور اپنی ملٹری کے لحاظ سے مضبوط ہو کے وہ مڈل ایسٹ پہ کنٹرول حاصل کرنا چاہ رہا ہے۔ In recent times, the United States has used its economic power to impose sanctions on other countries such as Iran and Venezuela. آج کے دور میں ہم دیکھا جائے تو یونائٹڈ اسٹیٹس نے اپنی اکنامک حالت کو بہت زیادہ مضبوط کر لیا ہے اور وہ اس اکنامک پاور کے غلبے کو ایران اور وینزویلا کے ممالک کے اوپر امپوز کر رہا ہے۔ These sanctions have often had devastating consequences for ordinary people who are denied access to basic necessities such as food and medicine. حتیٰ کہ امریکہ نے ان ممالک کو بونڈ کر دیا ہے کہ وہ امریکہ کے جتنے بھی ٹرمز اینڈ ریگولیشن ہوگے، جو آرڈر ہوگا اسی کو فالو کریں گے، اور اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو انہیں تھریٹ کیا جاتا ہے، انہیں اس کے نتیجے میں بیڈ کنسیکوینسز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور اسی تھریٹ کی وجہ سے جو آرڈینری پیپل ہیں، جو عام وہاں کی عوام ہے، جنہیں صرف کھانا اور میڈیسن اور بنیادی زندگی کی ضروریات ملتی ہیں، ان لوگوں کی زندگی پہ نیگیٹو اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ This use of economic power to exert political influence is a clear example of American imperialism in action. اور اسی طرح امریکہ اپنی اکنامک پاور کو یوز کرتے ہوئے اپنی پولیٹیکل پاور کو انہینس کر رہا ہے، اور یہ واضح نشان ہے کہ امریکن امپیریلزم ایکٹیو طور پہ دنیا کے تمام ممالک پہ اپنا غلبہ پا رہی ہے۔ In conclusion, Edward Said's work remains relevant in understanding American imperialism in recent time. The United States continue to exert
ایٹ دا اینڈ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایڈورڈ سید کا کام امریکن امپیریلزم کو سمجھنے کے لیے اور آج کی دنیا میں جو اس کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں اسے سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے. دی یونائٹڈ اسٹیٹ کنٹینیو ٹو ایکسرٹ اٹس کلچر اکنامک اینڈ ملٹری پاور اراؤنڈ دا ورلڈ, often at expense of other nation. This power has allowed negative consequences for the rest of the world, including poverty, inequality, and conflict. اب چونکہ امریکہ کلچری طور پہ اپنے اکنامک لحاظ سے ملٹری لحاظ سے مضبوط ہو چکا ہے, اور نہ صرف مضبوط ہو چکا ہے بلکہ اس نے اپنا غلبہ دوسرے ممالک پہ بھی پا لیا ہے, جس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ دوسرے ممالک اپنی ثقافت کو, اپنی اکنامک اور ملٹری طاقت کو کھو چکے ہیں, اور ان کی جو عوام ہے وہ پاورٹی کی طرف جا رہی ہے, غربت کی طرف جا رہی ہے. As Said argued, a more just and equitable world order is needed, one that respects the rights and dignity of all people. سید کہتا ہے کہ ایک ایسا نظام متعارف کروانا چاہیے جہاں پہ تمام لوگوں کے رائٹس اور ان کی عصمت کا خیال رکھا جا سکے.